अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क है, मगर बदकिस्मती से इसके फ़ैसले मुल्क से बाहर होते हैं, लंदन में होते हैं, वाशिंगटन में होते हैं। और पाकिस्तान की तकदीर का फ़ैसला IMF करता है, आलमी मालियाती इदारे करते हैं। ये सारी सिचुएशन क्यों है, इस सारी सूरत हाल का सामना हमें क्यों है, और इस वक्त पाकिस्तान बदतरीन हालात से क्यों गुज़र रहा है। पिछले 16 महीने में 15 जमातें, ख़ास तौर पर 3 बड़ी जमातें जो इक़्तिदार में थी, उनमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नवाज़ और मौलाना फजलुर रहमान की जमात है। बाकी सब ने भी खूब इक़्तिदार की गंगा से हाथ धोए, बल्कि सारे के सारे नहाए और जितना फ़ायदा उठाया जा सकता था उठाया। ज़ाती तौर पर अपनी सियासी जमातों को मजबूत किया, अपनी मईशत को मजबूत किया, अपनी सियासत को मजबूत किया, लेकिन पाकिस्तान का सत्यानाश करके गए। एक और किरदार है जनरल बाजवा साहब। पिछले 16 महीनों में जो पाकिस्तान में बर्बादी हुई, ये किरदार जो इस वक्त सब के सब मौजूद हैं, लेकिन हैरत अंगेज़ सूरत हाल ये है कि इन किरदारों को वापस मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है, और ये दोबारा मुसल्लत होना चाहते हैं, बावजूद इसके कि जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं उनमें दूर दूर तक इनका वजूद नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि इलेक्शन होने के नतीजे में अगली हुकूमत ने आना है। लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ ये कहते हैं कि अवाम बहुत ज़्यादा तंग है इनसे, इनको सादा अक्सरियत तो दूर चंद सीटें भी मिल जाएं तो बहुत बड़ी बात होगी। नाज़रीन इकराम, ताज़ा तरीन सर्वे गवाल मंडी जो नवाज शरीफ का कभी हल्का होता था, वहाँ का ताज़ा तरीन सर्वे आप देख लें। लोग कहते हैं कि आए मियाँ साहब, आप देखते जाएं इनके साथ हम करते क्या हैं। तो सारे का सारा रोमांस तो आवाम का ख़त्म हो चुका है इन 15 जमातों का, ख़ास तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का। पीपल्स पार्टी सिंध में फिर भी कुछ न कुछ जमा तफरीक कर लेगी, लेकिन चूँकि मरकज़ में शहबाज शरीफ की हुकूमत थी, वो प्राइम मिनिस्टर थे, वज़ीर ख़जाना इसहाक डार थे, तो इन पर सारा बोझ आया है। अब इनको दोबारा मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है, और लेटेस्ट जो डेवलपमेंट हुई हैं उस पर बात करते हैं। लेकिन पहले एक ख़बर लीक हुई है, वो भी पाकिस्तान से लिंक्ड है। कनाडा में एक सिख रहनुमा को कत्ल किया गया, और सिख रहनुमा जून में कत्ल किया गया था, और उसकी इन्वेस्टिगेशन हुई, क्योंकि इस वक्त पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ सिख कम्युनिटी मौजूद है, यूरोप में, मगरबी ममालिक में, वहाँ पे वो अपने आप को यूनाइट कर चुके हैं और अपने अलग मुल्क के लिए वो मुतालबा कर रहे हैं, रेफरेंडम करवा रहे हैं। हज़ारों नहीं बल्कि लाखों सिख इस तहरीक आज़ादी में शामिल हैं और अपने अलग मुल्क खालिस्तान की डिमांड कर रहे हैं। मुख्तलिफ रेफरेंडम हो रहे हैं मुख्तलिफ मुल्कों में, मुख्तलिफ शहरों में, उसके रिज़ल्ट्स आ रहे हैं। कनाडा में ख़ास तौर पर सिख कम्युनिटी बड़ी तगड़ी है, ख़ास तौर पर पावर कॉरिडोर्स में भी बहुत ज़्यादा मजबूत है। जो लेटेस्ट डेवलपमेंट हुई, एक कत्ल हुआ, और उस कत्ल की जब तहकीकात हुई तो उसमें भारत का हाथ निकल आया। जस्टिन ट्रूडो जो प्राइम मिनिस्टर हैं कनाडा के, उन्होंने बाकायदा तौर पर इस बारे में बताया, ना सिर्फ ये अनाउंस किया, बल्कि उन्होंने अपने हाउस ऑफ द कॉमन्स यानी अपनी पार्लिमान में उन्होंने बताया कि जो अब तक की इंफॉर्मेशन है इसमें भारत की एजेंसियां मुलविस हैं। उन्होंने कहा कि कनाडा कानून की हुक्मरानी वाला मुल्क है, हमारे शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ और हमारी खुद मुख्तारी का दिफा ये बुनियादी हक़ हैसियत रखता है। इसलिए हमारी अव्वलीन तरजीह यही रही है कि हमारे कानून नाफिज करने वाले सिक्योरिटी इदारे तमाम कैनेडियन शहरियों की मुस्तकिल सलामती को यकीनी बनाएं, और दूसरा ये कि इस कत्ल के मुर्तकिब अफराद को पकड़ने के लिए तमाम तर इक़दामात करें। फिर उन्होंने ये भी कहा कि क्योंकि ठोस सबूत मिले हैं, इसलिए उन्होंने G20 कॉन्फ्रेंस के मौके, इजलास के मौके पर कहा कि हरदीप सिंह नजर के कत्ल पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और ज़ाती तौर पर भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को भी आगाह कर दिया है। फिर उन्होंने भारतीय खुफिया एजेंसी को वहाँ पे लीड करने वाले सरबराह को कनाडा से निकाल दिया। इससे नाज़रीन इकराम एक सफारती जंग शुरू हो गई और आलमी सतह पे ये मामला उठ गया है। जबकि दूसरी जानिब दिल्ली ने भी एक कैनेडियन सफारतकार को 5 दिन के अंदर अंदर मुल्क छोड़ने का कहा है। बहरहाल ये इस वक्त सिचुएशन है। अब अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से भी अच्छा खासा दबाव है, और ये भारत के लिए काफ़ी सुबकी का सामना है। ये मैंने नाज़रीन इकराम इसलिए बताया है कि जो जिंदा कौमें होती हैं, जो मजबूत ममालिक होते हैं, वो इस तरह से अपने शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। हमारे यहाँ क्या हो रहा है, हमारे यहाँ अरशद शरीफ का कत्ल हुआ कीनिया में,
ہم نے آج تک اس کے بارے میں کوئی ایسی آواز بلند نہیں کی، سرکاری سطح پر دفتر خارجہ نے کوئی ایکٹیویٹی نہیں دکھائی جس سے پتہ چلے کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے اپنے ایک شہری کو انتہائی دبنگ جرنلسٹ کے قتل کے بارے میں کینیا کی حکومت سے سرکاری سطح پر کوئی ایسا ایکٹ کیا ہو۔ بہرحال یہ ہماری بدقسمتی ہے۔ دوسری جانب پاکستان میں کیا ہو رہا ہے؟ پاکستان میں اس وقت دوبارہ سے اس رجیم کو مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور جنرل باجوہ اور اس کے سارے پلان جنرل باجوہ اس سارے کے سارے پلان کے آرکیٹیکٹ ہیں، اور انہوں نے جو کچھ بھی کیا اس کی فصل اب ہم کاٹ رہے ہیں۔ پورا ملک بھگت رہا ہے، نہ صرف ملک بلکہ افواج پاکستان بھی ان کے ان اقدامات کی سزا بھگت رہی ہے۔ اب نواز شریف نے یہ کہا ہے کہ جنرل باجوہ، جنرل فیض اور ایک حاضر سروس جج کا احتساب ہونا چاہیے، نہ صرف احتساب ہونا چاہیے، ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، ان کو کٹہرے میں لانا چاہیے۔ پھر اس کے بعد رانا ثناء اللہ نے بھی آ کے یہی بات کر دی۔ جنرل باجوہ کو اپوائنٹ میاں صاحب نے کیا، پھر اگلی ایکسٹینشن بھی میاں صاحب نے دی۔ اگر میاں صاحب نہ چاہتے، پیپلز پارٹی نہ چاہتی تو ایکسٹینشن نہیں ہونی تھی۔ تو نواز شریف اور پیپلز پارٹی کو بتانا چاہیے کہ وہ کون تھا جو ان کو مجبور کر رہا تھا اس وقت، اور یہ ساری چیزیں مینج کر رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف یہ کام کرنا چاہ رہی ہے۔ وہ کیا مجبوری تھی کس نے لندن میں آ کے میاں صاحب سے مذاکرات کیے تھے اور میاں صاحب کو راضی کیا تھا؟ پھر اس ملاقات میں طے کیا پایا تھا؟ آخر کیوں مسلم لیگ نون نے حصہ ڈالا اور یہ ثابت کیا کہ ہم بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں؟ تو پہلی اپوائنٹمنٹ نواز شریف نے کی، دوسری ایکسٹینشن میں بھی اہم کردار نواز شریف کا تھا۔ اب ان کرداروں کو نواز شریف کہتے ہیں کہ کیفر کردار تک پہنچانا ہے، بالکل پہنچائیں، لیکن یہ ضرور بتائیں کہ معاملات کہاں تیار ہوئے تھے، کیسے تیار ہوئے تھے، اور پھر معاملات بگڑے کیسے، اور بگڑنے کے بعد پھر معاملات سنورے کیسے۔ خیر میں بتا دیتا ہوں کہ اصل میں میاں صاحب چاہتے کیا ہیں۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ریڈ کارپٹ وہاں پہ موجود ہو اور ریڈ کارپٹ پر ان کا استقبال کیا جائے اور ان کو گرفتار نہ کیا جائے۔ اب وہ عدالت کے مفرور بھی ہیں، مطلوب بھی ہیں، سزا یافتہ بھی ہیں، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ انہیں گرفتار نہ کیا جائے اور انہیں گھر بیٹھے ریلیف ملے اور انہیں کسی عدالت میں نہ جانا پڑے۔ بہرحال یہ کام ریاست اور ریاستی ادارے، حکومت اور حکومتی ادارے اس کا اہتمام کریں کہ ان کو ریڈ کارپٹ ملے۔ دوسرا وہ کہتے ہیں کہ اگلی دفعہ لکھ کے رکھ لیں کہ میں نے وزیر اعظم بننا ہے۔ تو میں آپ کو پورے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ اگر انہوں نے جانا ہے تو صرف اس لیے جانا ہے کہ ان پر جو سٹگما لگا ہوا ہے وہ کسی بھی طریقے سے سٹگما اتر جائے، ان کی سزائیں ختم ہو جائیں، وہ ایک فری سٹیزن کے طور پر موو کر سکیں، اور یہ سزا یافتہ کا ایک ٹیگ جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ اس کی یہ وجہ ہے کہ میاں صاحب یہ بات طے کر چکے ہیں کہ انہوں نے وزیر اعظم اب الیکٹورل پالیٹکس یا پاور کوریڈور میں نہیں آنا، وہ الیکشن کمپین چلائیں گے، الیکشن کمپین چلا کے اپنی پارٹی کو اقتدار میں لانے کی کوشش کریں گے، اور وہ اب ریٹائرڈ سیاستدان کے طور پر جانے جاتے ہیں اور وہ ریٹائرڈ سیاستدان کے طور پر جانے جائیں گے۔ یہ ایک ہڈن ایگریمنٹ ہے، اور اس کے گارنٹرز لندن میں پہنچے ہوئے ہیں۔ وہ گارنٹرز وہ تمام چہرے نظر آ رہے ہیں جو کہ جنرل باجوہ سے ملاقات کرتے آ رہے ہیں اور ان کے ساتھ معاملات طے کرواتے آئے ہیں۔ ان میں خواجہ آصف ہیں، ملک احمد خان ہیں، رانا تنویر ہیں، کیونکہ جنرل باجوہ سے جو مذاکرات کی ٹیم تھی ان میں محمد زبیر تھے، شجاعت عظیم تھے، خواجہ آصف، ملک احمد خان تھے، یہ مین لوگ تھے۔ پھر شہباز شریف براہ راست اس میں شریک ہوئے، انہوں نے جو باتیں طے کی تھیں اب واپس انہی باتوں پر آیا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نواز کو لیڈ کریں گے شہباز شریف، اور نواز شریف پارٹی کو چلائیں گے، لیکن حکومت میں ان کا عمل دخل نہیں ہوگا اور نہ ہی انہوں نے دوبارہ وزیر اعظم بننا ہے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارے ساتھ ہے تو پھر لیول پلینگ فیلڈ لی جائے، عمران خان کو بھی نکالا جائے اور ایک ایسی راہ ہموار کی جائے جس میں یہ دونوں لیڈنگ رہنما نہ ہوں۔ اب جب اس پر ڈیل نہیں ہو پا رہی تو نواز شریف اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ ڈالنے کے لیے بار بار جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا نام لے رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب آنے والے دنوں میں پاکستان کی سیاست کا یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔